कितने आदमी थे? सरदार 2 सलमान आगा और साइम अयूब। शाहीनों ने परोटीज को पहला वनडे 3 विकेट से हरा दिया। जनूबी अफ्रीका ने जीत के लिए 240 रन का हदफ दिया। पाकिस्तान ने आखिरी ओवर में हासिल कर लिया 60 के मजमूई स्कोर पर। कौमी टीम की 4 विकेटें गिरने के बाद साइम और सलमान ने टीम को संभाला। साइम अयूब ने शानदार सेंचुरी दागी। 109 रन की धुआंधार इनिंग्स में 3 छक्के 10 चौके शामिल। सलमान आगा के नाकाबिले शिकस्त 82 रन 4 खिलाड़ियों को भी ठिकाने लगाया। ऑलराउंडर की कारकर्दगी पर प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। पाकिस्तान को 3 मैचों की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल। पाकिस्तानी क़यादत का मुत्तहिदा अरब अमीरात के साथ तारीख़ी रिश्ता और दोस्ती मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा। इस्लामाबाद में UAE के कौमी दिन की तकरीब। सदर आसिफ ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा की भी शिरकत। सफ़ीर के साथ मिलकर केक काटा। सदर ने खिताब में कहा कि शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहयान ने बाहमी पायदार ताल्लुकात की बुनियाद रखी जो मज़हब, एतमाद और बाहमी एहतराम पर मबनी है। मुत्तहिदा अरब अमीरात में मुकीम 18 लाख पाकिस्तानियों से 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद तक़वियत मिली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमीरात ने हमेशा पाकिस्तान से ताउन किया। हम 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने के ख्वाह है। पाकिस्तान UAE की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की हर सतह पर हिमायत करेगा। वफाकी काबीना ने रेकॉर्डिक मंसूबे के 15% हिस्सा सऊदी अरब को फरोख्त करने की मंजूरी दे दी। सऊदीया ने रेकॉर्डिक में शेयर्स के लिए $540 मिलियन 2 किस्तों में देने की पेशकश की। $330 मिलियन की पहली किस्त डील पर दस्तखत होते ही जारी होगी। सऊदी अरब की बलूचिस्तान में मादनियात की तरक्की के लिए $150 मिलियन सरमायाकारी की भी पेशकश। रेकॉर्डिक में वफाकी हुकूमत और बलूचिस्तान हुकूमत के 50% हिस्से हैं। काबीना ने नेशनल रजिस्ट्रेशन एंड बायोमेट्रिक पॉलिसी फ्रेमवर्क 2024 की मंजूरी दे दी। एलामिया के मुताबिक इस्लामाबाद में निकाह नामे में खत्म नबुव्वत के हलफ के शिक शामिल करने की भी मंजूरी दी गई। शरह सूद में कमी और करंट अकाउंट सरप्लस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इजहार इत्मीनान। काबीना इजलास से खिताब में कहा, मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन। शरह सूद 22 से 13% पर आने पर सरमाकारी बढ़ेगी। 10 साल में पहली बार नवंबर 2024 में करंट अकाउंट सरप्लस $729 मिलियन हुआ जो मुल्क की मईशत के लिए इंतहाई खुश आइन है। काबीना इजलास में वज़ीर आज़म की क़रक़ में इंसदाद पोलियो टीमों पर हमले की मसम्मत। मुल्क से पोलियो के खात्मे में रुकावटें पैदा करना अफसोसनाक करार दे दिया। गैस सार्फिन पर बड़ा बोझ पड़ने को तैयार। ओगरा ने कीमत में बड़े इजाफे की मंजूरी दे दी। एलामिया के मुताबिक सुई सर्दन के लिए गैस की कीमत 25.78% बढ़ाने की मंजूरी दी गई। औसत कीमत 1762 रुपये फ़ी MMBTU हो जाएगी। सुई नॉर्दन के लिए गैस 8.7% महंगी करने की इजाज़त। नॉर्दन के लिए औसत कीमत 1778 रुपये 35 पैसे फ़ी MMBTU हो जाएगी। गैस की कीमतें बढ़ाने का हतमी फैसला हुकूमत की मंजूरी से होगा। मदारिस बिल में तरमीम कबूल नहीं, रवैया ना बदला तो फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत पर वाज़े कर दिया। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा, बिल की मंजूरी में हुकूमत सबसे बड़ी रुकावट है। हालात बिगाड़ की तरफ ना ले जाएं। मुल्क किसी तलखी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब तो ये राज भी खुल गया कि हमारी कानून साजी IMF की मर्जी से हो रही है। हम मदारिस की आज़ादी को हर कीमत पर बरकरार रखेंगे। सरबराह JUI CM के वफ्द की भी मुलाकात। मदारिस बिल और बल्दियाती निज़ाम पर तबादला ख्याल। मीडिया से गुफ्तगू में फजलुर रहमान ने मामला उलझाने की जिम्मेदार ऐवान सदर को करार दिया। हुकूमत से गज़ट नोटिफिकेशन का मुतालबा। कहा, अगर किसी तरमीम की ज़रूरत है तो गज़ट नोटिफिकेशन के बाद लाए। पार्लियामेंट, हम और आप यही मौजूद हैं। सरबराह MKM खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, मौलाना की बातों में बड़ी दलीलें हैं, उनकी बातें आगे पहुंचाएंगे। कोई भी कानून साजी सदर के दस्तखत के बगैर मुकम्मल नहीं होती। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का ऐवान में जवाब। कहा, मौलाना फजल रहमान ने जो बातें की उन पर सर तस्लीम खम। हुकूमत मौलाना से बातचीत पर तैयार है। वज़ीर आज़म ने भी कहा कि मौलाना के साथ बैठे मसाइल बिल बैठ कर ही हल होते हैं। वज़ीर कानून ने मज़ीद कहा कि मदारस बिल गुज़िश्ता हुकूमत में नामुकम्मल एजेंडा था। आपने कहा दुरुस्तगी करें, जिस पर सेनेट और कौमी असम्बली से ये बिल पास हुआ। आइन कहता है सदर बिल वापस करें
تو وہ مشترکہ اجلاس میں پیش کیا جائے۔ ایسے میں صدر کا بل پاس کرنا یا نہ کرنے کا اختیار ختم ہو جاتا ہے۔ حکومت نے اسمبلی فلور پر پی ٹی آئی کو مذاکرات کا طریقہ بتا دیا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ اسپیکر کا آفس غیر جانبدار ہے، آپ وہاں جا کر کہیں کہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم کہہ چکے ہیں کہ ہم آپ سے ہر ایشو پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف بولے، گن پوائنٹ اور سول نافرمانی کی کال کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ شیر افضل مروت نے جو بات کی وہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے۔ اگر میری زبان زہر اور آگ اگلتی ہے تو آپ بتائیں آپ کی طرف سے کون سے پھول جھڑتے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ ہم پرتشدد سیاست پر یقین نہیں رکھتے، پی ٹی آئی نے ہماری دانش مندی کو کمزوری سمجھا۔ رہنما پی ٹی آئی شیر افضل مروت کا سیاسی قائدین کو مل بیٹھنے کا مشورہ، مشترکہ کمیٹی بنانے کی تجویز بھی دے دی۔ کہا وہ اپنے حلقے میں نہیں جا سکتے، طالبان نے قبضہ کیا ہوا ہے اور یہاں ایسا ماحول ہے جیسے سوتنے لڑ رہی ہیں۔ سیاسی قوتوں کے ایک ہونے تک مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تحریک انصاف کے علی محمد خان بولے، ملک کو چلانے کا فیصلہ پارلیمنٹ سے ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی برسر گوہر کا کہنا ہے کہ بات تب بھی آگے بڑھے گی جب ہمارے مطالبات پر کھل کر بات ہو، ہمارے شکوے شکایتیں دور کی جائیں۔ کسی کے پاس یہ حق نہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو ڈکٹیٹ کرے۔ £190 ملین کیس اختتام کی جانب گامزن، احتساب عدالت میں نیب نے حتمی دلائل مکمل کر لیے۔ کیس میں بانی پی ٹی آئی نیب ترمیم کا سہارا لیتے ہوئے بریت کی درخواست کر چکے۔ اے ٹی سی راولپنڈی میں پی ٹی آئی کے 23 رہنماؤں کی ضمانتیں منسوخ کرنے کی درخواست آئی۔ آڈیو لیک کیس میں وزیر اعلیٰ کے پی علی کنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار، ملزمان اسلام آباد سیشن عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ ادھر پشاور ہائی کورٹ نے علی کنڈا پور کو 1 مہینے کی حفاظتی ضمانت دے دی۔ سپریم کورٹ نے ججز تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن رولز کا ابتدائی مسودہ جاری کر دیا۔ ججز کی تقرری کے لیے پروفیشنل کوالیفیکیشن، قانونی امور پر عبور اور بہترین صلاحیت پر مشتمل میرٹ ہوگا۔ میرٹ میں امیدوار کی ساکھ اور کسی دباؤ سے آزاد ہونا بھی شامل ہوگا۔ ججز کے لیے نامزدگیوں میں وکلا اور سیشن ججز کی مناسب نمائندگی ہونی چاہیے۔ مسودے کے مطابق جوڈیشل کمیشن میں تمام ناموں پر غور کرنے کے بعد ووٹنگ کا عمل شروع ہوگا۔ جوڈیشل کمیشن کے 2010 کے رولز ختم کر دیے گئے۔ شام کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کا اجلاس۔ امدادی پروگرام کے سربراہ ٹام فلیچر نے بشار الاسد حکومت کے خاتمے کے بعد شام میں پیش رفت کو اجاگر کیا۔ کہا 2 ہفتوں سے بھی کم عرصے میں 10 لاکھ سے زیادہ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، 80 بچوں سمیت سینکڑوں شہری قتل یا زخمی ہوئے۔ فرانسیسی سفیر نے کہا شام میں مفاہمت، تعمیر نو اور انصاف کا وقت آ چکا۔ ایرانی سفیر نے شام کے مستقبل کا فیصلہ وہاں کے عوام پر چھوڑنے کا زور دیا۔ ادھر ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا ہے کہ اسرائیل کا شام سے حزب اللہ کو گھیرنے کا خیال اسے بھاری پڑے گا۔ حقیقت میں جس کی جڑیں اکھڑیں گی وہ خود اسرائیل ہوگا۔ دہشت گرد اسرائیلی فوج کی غزہ پر بمباری جاری۔ بیت اللحیہ میں تازہ حملے میں 15 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں 48 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی ہو چکے۔ حماس نے جنگ بندی کی نئی کوششوں کو سنجیدہ اور مثبت قرار دے دیا۔ ترجمان کا کہنا ہے اسرائیل نئی شرائط لگانا بند کرے تو جنگ بندی معاہدہ ممکن ہے۔ یوکرین کا جنگ میں پہلی بار شمالی کوریا کے فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ۔ انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق روسی علاقے کرسک میں شمالی کوریائی کے 30 فوجی ہلاک یا زخمی ہوئے۔ ادھر پینٹاگون کے مطابق شمالی کوریا نے روس کی مدد کے لیے اکتوبر میں اپنے 10,000 فوجی بھیجے تھے، مگر کوریائی فوج کو اب تک یوکرین کے اندر تعینات نہیں کیا گیا۔ برطانوی عدالت نے 10 سالہ سارہ شریف کے قتل کا فیصلہ سنا دیا۔ سوتیلی ماں اور سگا باپ دونوں برابر کے مجرم قرار۔ باپ عرفان شریف کم از کم 40 سال اور سوتیلی ماں بنش بطول کم از کم 33 سال جیل کاٹیں گی۔ سزائیں ختم ہونے کے بعد بھی رہائی کی گارنٹی نہیں۔ بچی کے چچا فیصل ملک کو بھی قتل کی اجازت دینے پر 16 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صوبے میں پولیو ٹیموں کا تحفظ یقینی بنانے کا حکم۔
पुलिस और इंतजामिया को पोलियो वर्कर्स की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजाम की हिदायत कर दी। मरीम नवाज का कहना था, पंजाब को मुकम्मल तौर पर पोलियो फ्री बनाना हमारा आज़म है। सूबे के तमाम एंट्री पॉइंट्स पर मौसर वैक्सीनेशन की हिदायत। सबसे पहले मुल्क का सोचें, चारों सूबे मिलकर मुल्क की बेहतरी के लिए काम करें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है, नौजवान हमारा मुस्तकबिल हैं, मेरिट पर नौकरियां देंगे। मुराद अली शाह की सक्खर में इंसदाद पोलियो मुहिम, डोर टू डोर मुहिम, दरवाज़ों पर दस्तखत देकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए। बलूचिस्तान में इंसदाद पोलियो मुहिम 2 रोज़ बाद आज से शुरू होगी।